हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम मिलके नावल का पार्ट नंबर 7 स्टार्ट करते हैं। वो जैसे ही लाउंज में दाखिल हुआ उसे सब वहीं पर बैठे हुए दिखाई दिए सिवाय अपनी माँ के। वो थोड़ा आगे बढ़ा तो पता चला कि सोनिया तोत के कांधे पास सर रख के रोने में मसरूफ है, जबकि बाकी सब परेशान सूरत लिए पास बैठे हुए हैं। जोनी, मेरी जान, थोड़ा सा कुछ खा लो, फिर मेडिसिन भी तो लेनी है ना। ये जुलाहा थी जो उसकी दूसरी तरफ बैठी उसे प्यार से पुचकार रहे थे। तालब आंखों में फिक्रमंदी लिए उसे देख रहा था, जबकि अशर की शक्ल देखकर यूं महसूस हो रहा था जैसे वो अभी रो देगा। आदम को बला वजह ही हंसी आने लगी। वो जानता था सोनिया और अशर की दोस्ती का कोई भी मुकाबला नहीं था। वो ऑफिस से आते ही सो गया था और अब रात के 9 बजे उठने के बाद उसे यह नजारा देखने को मिल गया था। वो हाथ मुंह के आगे रखकर जुमाई रोता हुआ इन सब की तरफ बढ़ गया। क्या हुआ? वो जोनिया के बिल्कुल सामने डोता उसे गहरी नजर देखता हुआ बोला तो उसकी आवाज पर सोनी ने आंखें खोलकर उसको देखा और फिर उसके आंसू में मजीद शिद्दत आ गई। अब भी क्यों आए हैं? मैं मर जाती तो एक मरतबा ही मेरे जनाजे पर ही आते आप। हबकी और गुस्से के मिले जुले तासरा से कहती वो वापस तोत के कंधे पर सर छुपा गए। मामूली रोना अब हिचकियों में बदल चुका था। हर वक्त फजूल बकवास मत किया करो, जो पूछा उसका जवाब दो। क्या हुआ है और क्यों रो रही हो? वो साथ लहजे में बोला तो दोस्त समेत साहब ने उसे भरपूर घूरी से नवाजा। भैया, गुस्सा तो मत करे, जोनी पहले ही तकलीफ में है। अशर से उसका रोना देखा ना गया तो तड़प का बोल उठा, पर अगले ही पार उसकी आह निकल गई। आदम ने दब से उसके गर्दन पर करारा थप्पड़ मारा तो वो बेचारा करा करा गया। उसकी शक्ल देखते हुए सबने बामुश्किल ही अपनी हंसी छुपाई। क्यों मारा मेरे पार्टनर को? आइंदा उसका हाथ मत लगाएगा। आपसे तो ना ही मैं बर्दाश्त होती हूँ और ना ही मेरा कोई हमायती। वह तरह का बोली तो अशर खुशी से सातवें आसमावा पहुंच गया, जबकि आदम की आंखों में सुर्खी दौड़ गई। वह बहुत ही गौर से उसके चेहरे के बदलते हुए तासरा का जायजा ले रहा था, जैसे महसूस करते आदम कमाल ने बेसाता नजरें चुरा गए थे। आदम भैया के सवाल का जवाब तो तुमने दिया ही नहीं सोनी डार्लिंग, तालब इशारे से बोला तो जहां आदम ने उसे गुड़ा वहीं पर सोनिया एक झटके से उठ बैठी है। बाकी सब रिलैक्स होकर अपने अपने जवाब बैठ के, क्योंकि जानते थे कि सोनिया अपने फुल फॉर्म में आ चुकी है। अब क्या बताऊं मैं, मुझ मासूम जान को बहुत बड़ा रोग लग गया। आदम कमाल साहब मुझे अपना दीदार नसीब नहीं करवाते तो मेरी आंखें ये सब बर्दाश्त ना करते मुझसे हफा हो बैठी हैं, इसलिए सही से कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा। इस ड्रामे पर जहां पर आदम ने नफी में साइन लिया था, वहीं पर दाऊद और बाकी सबके लबों पर दिबी दिमी सी मुस्कुराहट थी। साफ कहो ना कि नावल्स पढ़ पढ़ कर आंधी होने वाली हो बाज। वो अभी आदम कमाल था, हाना कहाँ सीखा था उसने। सुकून से क्या था, वो तालब के साथ जाकर बैठ गया था। उस दुनिया का चेहरा उसकी मौजूदगी में खिल सा गया था। कौन सी बीमारी और कहाँ की बीमारी? उसकी नजर बहुत ज्यादा कमजोर हो गई है। अब तो ऐनक के बगैर कुछ भी नजर नहीं आता उसे। डॉक्टर ने पिछली दफा भी उसका मोबाइल यूज करना साथी से बंद किया था, पर अब ये कहाँ असर कर दिया है। तालब की तफसीर पर जोनिया ने उसे घूरा। भैया, वह दौद की तरफ देखते हुए शिकायती लहजे में बोले। दौद उसे अपने साथ लगाकर तालब को मुस्लिम गुस्से से देखने लगा। खबरदार, अगर मेरी गुड़िया को किसी ने कुछ कहा तो। उसके साथ लहजे पर जोनिया खुश होती है तालब की नाक चुरा गए। ये लो मेरी जान, जल्दी से उसे खत्म करो, कोई बहाना नहीं चलेगा। जुलैहा सूप लाकर उसके पास बैठी उसे पिलाने लगी तो वो मुंह सोकर मुंह खुल गई थी। उसे रात से रो रो का बुखार हो गया था, जिसकी वजह से मजबूरन उसे गंदा सा सूप पीना पड़ रहा था। अब वह उलझन भरी हुई नजर से उसे देख रहा था जो लापरवाही से उसके आगे चल रही थी। ये सुनसान सी गली थी। चले, आपको आपके घर छोड़ दो। वो उसका बेपरवाह हुस्न देखता हुआ बेसाता ही बोल उठा था। लड़की जाती और थी भी भला की खूबसूरत, ऊपर से उसका लापरवाह अंदाज। ईगल को उस शाम के वक्त इस सुनसान गली में अकेला छोड़ना मुनासिब नहीं लगा। उसके बाप पर वह एकदम मुड़ी और तेवरी चाय उसकी जान देखने लगी। मास्क उतारने की हिम्मत नहीं और मुझे घर तक छोड़ने की ऑफर कर रही हो? वाह भाई। वो दोनों हाथ सीने पर बांधे एक आबरू उठाकर बोली तो ईकर ने कोफर से सर झटका। नहीं जाना तो मत जाए, आपकी मर्जी। कांधे उचकाकर वो बारी कदम उठाता उसे 2 कदम आगे निकल गया, जब वो एकदम पीछे से उसके कांधे पर हाथ रखती उसे रोके। ईगर ने पीछे मुड़ते हुए सवालिया नजर से उसको देखा, जैसे पूछना चाह रहा हो कि अब क्या मसला है। अगर इतना इसरार कर रहे हैं तो छोड़ ही दे, वैसे भी मेरा पाँव दुख रहा है बहुत। उस पर एहसान करने वाले अंदाज में बोलते उसकी सुनहरी आंखें फिर से ईगल को अपनी तरफ खींचने लगी। वो बहुत मुश्किल से ही अपना ध्यान हटा पाया। चले, कहने के साथ ही वो तेजी से कदम उठाता गली के बाहर खड़ी अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। वाह भाई, गाड़ी तो बड़ी शानदार रखी है। उसके सताइशी जुमले को वो सिरे से नजरअंदाज करता उसे उसके घर का पता पूछने लगा। उसके बताने पर वो उसे घुर कर आ गया था, क्योंकि उसका घर साथ वाली गली में था।
जब घर यहाँ ही था तो गाड़ी में क्यों बैठी? गाड़ी गली में तो नहीं जा सकती ना अब। सर्द लहजे में कहता। घर से बाहर निकला तो वो भी मुंह बनाती दूसरी तरफ से उतर आई। भाई मैंने जिंदगी में इतनी शानदार गाड़ी पहली मर्तबा देखी है, सोचा अंदर बैठ कर देखूं कि कैसे महसूस होता है, मगर आप ऐसे ढीठ हैं कि बर्दाश्त नहीं हुई मेरी खुशी, फौरन से उतार दिया। वो शायद कभी खाती थी, इसकी तेजी से चलती हुई जुबान को देखकर वो महज यही सोच सका। उसे जवाब दिए बगैर वो नाक की सीध में चलता जा रहा था। बस बस आ गया मेरा घर। उससे पहले कि वो मजीद आगे बढ़ता वो एकदम उसे आवाज देकर रो गई। वो एक 2 मंजिला मकान था। घर का दरवाजा पहले से खुला हुआ था। बगैर एक लफ्ज मजीद बोले वो घर में दाल हो गई, जबकि उसकी हरकत पर वो सब्र के गूंज पड़कर रह गया। वह वापसी के लिए कदम उठाने लगा जब जेब में पड़ा हुआ उसका फोन थरथराने लगा। वो एक साइड पर होता हुआ मोबाइल कान से लगा गया। उसे कॉल पर बात करते हुए 10 मिनट गुजर गए जब एकदम करीब से सुनाई देते शोर पर वो चौंक उठा। शोर उसे घर से आ रहा था जहाँ वो आफत डाल हुई थी। कॉल बंद करता वो उसके घर की तरफ बढ़ा। वो अभी दरवाजे के करीब ही पहुंचा था जब एक बैग उड़ता हुआ बाहर आकर उसके कदमों में गिर गया। उससे पहले कि वह मजीद कुछ समझता एक और बैग बाहर फेंका गया था और अगले लम्हे एक भारी वजूद वाली औरत नवाल का बाजू पकड़े से बाहर की तरफ खींच लेती। आखिरी दफा भी समझाया था अगर इस दफा किराया लेट हुआ तो अपना बंदोबस्त कर लेना, निकल जाओ यहाँ से, और खबरदार अगर आज के बाद यहाँ का रुक गया। वो औरत गुस्से से बोलती तो दिखा देने लगी जब नवाल अपना बाजू उसकी गिफ्ट से छुड़वाती हुई 2 कदम पीछे हुई। 1000 दफा कहा है अपने हाथ मत लगाया करो मुझे, जितनी गंदी हो पता नहीं बाथरूम से बाहर आने के बाद धोती भी हो साबुन से या नहीं। नवाल चेहरे के बुरे बुरे स्टाइल बनाती बोली तो उसकी बापा जहां ईगल की आंखें फैली वहीं इस औरत ने मजीद तैश में आते हुए उसके मुंह पर दरवाजा बंद कर दिया। ईगल इस औरत की बात सुनते समझ चुका था कि नवाल नामी बला यहाँ किराए पर रहती है और आज घर से निकाली जा चुकी है। माँ बाप किधर है आपके? वो एकदम बोला तो नवाज चौंक उसकी तरफ देखने लगी। अभी तक यहाँ पर क्या कर रही हो? मेरी जासूसी कर रही हो क्या? वो कमर पर हाथ रखती हुई आंखें सूखा कर बोलते उसकी खुशफहमी पर ईगल आंखें घुमा कर आ गया। इतनी खुशफहमी भी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती, खासतौर पर इन लोगों के लिए जिनकी सेहत पहले ही तिनके जैसी हो। आप बताएं वालिदैन कहाँ है आपके? उसके नाजुक सराबे पर चोट करता हुआ आहट में अपना सवाल दोहरा गया। कब्र में है। क्यों? तुम्हें उनके पास मेरा रिश्ता मांगने जाना है क्या? वो आखिरी बार आपसे सीधा तुम पर आ गए थे जबकि उसकी फजूल तरीन बात पर ईगल का दिल किया उसका मुंह नोच ले। मरो यहीं, हमदर्दी के लायक नहीं हो बिल्कुल भी। साथ लहजे में कहते वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया था। अरे रुको तो, मुझे तो साथ लेते जाओ। कैसे मर्द हो जो जवान जहां लड़की को शाम के वक्त इस वीराने में तन्हा छोड़कर जा रही हो। अपनी बात मुकम्मल करने के साथ ही उसकी गाड़ी का फ्रंट डोर खोलती सुकून से अंदर बैठ चुकी थी जबकि ईगल उसको देकर आ गया। मेरे बैग उठाओ और गाड़ी में डाल दो, मेरी कुल जमा पूंजी यही है बस। शान से हुक्म देती वो दरवाजा बंद करके सुकून से बैठ गई। आपका नौकर नहीं हूं और अगर आपका दिमाग अपनी जगह पर हो तो बताता चलूं कि ये मेरी गाड़ी है, आपकी नहीं। बहुत जब से बोला था वरना दिल तो कर रहा था उसका दिमाग ठिकाने लगा दे। देखो तुम्हारे सामने वो मोटी मुझे घर से निकाल चुकी है, अब इस वक्त कहाँ जाऊं मैं? किसी हॉस्टल में रहने के पैसे मेरे पास नहीं है तो ऐसा करो किसी दारुल अमान में छोड़ दो मुझे। वो सुकून से बोलती, लहजे में किसी किस्म की कोई फिक्र ना थी। ईगल को वो लड़की बहुत ही हंटक लगी थी। जाने क्या सोचते हुए सच लग गया था। उसके बैग लाकर गाड़ी में रखे फिर खुद भी गाड़ी में सवार हो गया था। चंद लम्हों में ही गाड़ी हवा से बातें करती, पर कौन जाने की किस्मत आपकी बात उसे कहाँ लेकर जाने वाली थी। शाम का वक्त था और वो बेफिक्री से कमरे में बैठी नाखूनों को नेल पॉलिश से रंग रही थी जब एकदम दरवाजा नाक हुआ, जिसे सुनते ही उसके होठों पर दिलकश मुस्कान छा गई थी। आहर कैसे ना पहचानती वो इस दस्तक को। ये दस्तक उसे दरवाजे पर नहीं बल्कि सीधा अपने दिल पर महसूस होती थी। तवक्का के एन मुताबिक चंद लम्हों के बाद ही दरवाजा धीरे से खुला और वो शख्स कमरे में दाखिल हुआ जब परसों पहले उसके दिल में दाखिल हो चुका था, वो भी बिला इजाजत। आदम कमाल को अपने कमरे में देखकर उसे हैरत नहीं हुई थी क्योंकि वो जानती थी उसका हाल जाने जरूर आएगा। कैसी हो? वो उसे चंद कदमों की दूरी पर खड़ा मुस्तफसर था। आपके प्यार में मुकम्मल गुम हो। भला कहाँ मुमकिन था सोनिया कोई मौका हाथ से जाने देती। बास ना आना कभी तुम। हफ्ते से कहता वो सोफे पर बैठ गया। भला मोहब्बत करने से भी पास आ सकता है कोई? आंखों में होंश शरारत थी, मगर शरारत से बढ़कर एक और जज्बा ही आंखों में मोजजन था जिसे उर्फे आम में मोहब्बत कहा जाता है। सच सच ए बात बताओ जोनी, आहर मुझ में ऐसा क्या है जो इस कदर मोहब्बत करती हो मुझसे? वो आंखों में बेचैनी लिए जैसे बहुत ही अहम सवाल पूछ बैठा था। ये कम बहुत मोहब्बत कोई चीज देती कहाँ है? बगैर सोचे समझे और देखे कभी कभी
کہیں بھی اور کسی سے بھی بس ہو جایا کرتی ہے، کبھی الہام کی طرح اور کبھی وبال کی طرح۔ اس کے جواب پر آدم کمال حیران سا بیٹھا تھا۔ حیرت ہوتی تھی کیوں نہ ہوتی، زندگی میں پہلی مرتبہ اس نے سونیا جمال سے اس قدر گہری اور سنجیدہ بات سنی تھی۔ اس کی حیرت بجا تھی۔ مت کرو مجھ سے محبت، محبت رول دیتی ہے۔ اس کی باپا وہ ہنسی اور پھر ہنستی ہی چلی گئی، یہاں تک کہ اس کی آنکھیں آنسو سے چمک اٹھی۔ کاش محبت پر میرا اختیار ہوتا، یقین جانے آپ جیسے ظالم اور بے حس سے بالکل بھی نہ کرتی۔ وہ بظاہر ہنس کا بول تھی، پر آدم کمال نے اس کے لفظوں سے زیادہ اس کے لہجے میں کانسی چبھن محسوس کی تھی، اور یہ چیز تکلیف دے تھی، بہت زیادہ تکلیف دے۔ اگر میں نہ رہوں تو کیا یہ محبت پھر بھی قائم رہے گی؟ اس کے سوال پر سننے کے دل کو دھکا سا لگا تھا۔ اس نے بے ساتھ اینک میں چھپی آنکھیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ کیا نہ تھا ان آنکھوں میں؟ تکلیف، ملال، شکوہ، شکایت، بے بسی اور بے پناہ محبت۔ ان آنکھوں نے آدم کمال کا دل جکڑ لیا تھا۔ وہ جو محبت سے پہلے بجائے پھرتا تھا، اس پر سخت بے بس دکھ رہا تھا۔ اسے میری مجبوری سمجھے یا بے بسی، میری محبت کے ہول میں تا عمر آپ کو ہی قید رہنا ہے، وہ پختہ لہجے میں بول رہی تھی، جبکہ دور کھڑی محبت افسوس بھری نظروں سے اس معصوم سے لڑکی کے دعوے اور حوصلے کو دیکھ رہی تھی، جبکہ قسمت نے زور سے سر جھٹکا تھا، جیسے کہہ رہی ہو دیکھتے ہیں کب تک اپنے دعوے پر قائم رہتی ہو۔ تم بہت اچھی ہو سونیا، میری دعا ہے اللہ تمہاری جولی بے پناہ محبت سے بھر دے۔ بھاری ہوتی ہوئی آنکھوں سے کہتا وہ ایک دم اٹھ کر سونیا کے کمرے سے نکل گیا۔ اس کے بیٹھ جاتی سونیا نے اینک اتار کر سر پر رکھی اور سر دونوں ہاتھوں میں گرا گئے۔ کب سے رکے گئے ہوئے آنسو خاموشی سے اپنا راستہ بناتے ہوئے آنکھوں سے گالوں پر اترنے لگے۔ آپ کی یہ غزالی آنکھیں بہت ہی ساحرانہ ہے حیاتی۔ وہ جو شیشے کے سامنے کھڑی آنکھوں میں کاجل ڈال رہی تھی، اس کی تعریف پر چونک سی گئی۔ ان میں کیا خاص بات ہے، عام سی تو ہے۔ وہ سامنے نظر آتے اپنے عکس کو دیتی لاپرواہ سے بولی تو دودھ مضبوط قدم اٹھا کر اس کے نزدیک آتا، اس کے وجود کے گرد مضبوط مگر نرم حصار قائم کر گیا۔ وہ آنکھیں عام کیسی ہو سکتی ہے جو پورے کا پورا دودھ کمال لے ڈوبے؟ وہ جھک کر اس کے بائیں کان میں سرگوشی کرتا، اس کی نازک کمر پر اپنے ہاتھ کی پوچھ پھیرتا ہوا اسے سخت مشکل سے دو چار کر گیا۔ میں آپ کو اچھا خاصا شریف اور خروش سمجھی تھی پہلی نظر میں، وہ جیسے اسے جتا کر بولے۔ تھی سے کیا مراد ہے آپ کی؟ اب خیال بدل گیا ہے کیا؟ وہ اپنی تھوڑی اس کے کاندھے پر ٹکاتا فرصت سے اس سے نہارتا ہوا پوچھنے لگا تو وہ سر نفی میں ہلا گئے۔ محض غلط فہمی تھی وہ، آپ اچھے ہاتھ سے ٹھڑکی اور رومانی مزاج کے بندے ہیں۔ اس کی تفصیل پات دودھ بے ساتھ کہہ کر لگا اٹھا۔ اس کی آواز پہ تاشا خوبصورت اور پرسوس ہے دودھ۔ اس کی کھلکھلاہٹ سنتی وہ ایک دم بول اٹھی۔ اسے دودھ کی آواز سے عشق تھا اور یہ بات بھی دودھ جان چکا تھا۔ اس نے بے سادگی میں کیے گئے معصوم انکشاف پر دودھ اسے بے سادہ خود میں بیچ گیا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری شادی آپ سے ہوگی، پر اب سوچتا ہوں کہ اگر نہ ہوتی تو میں پاگل ہو جاتا۔ اس کے اس قدر جان لیوا اقرار پر زلیخا نے کھلکھلاہٹ بے سادہ تھی، وہ اس قدر پیاری لگ رہی تھی کہ دودھ جھکتا ہوا اس کے گل پر اپنے پیار کے پھول کھلانے لگا۔ بھیا، باقی کا رات میں کنٹینیوس کالی جگہ، ہم آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر تھک چکے ہیں۔ اشر کی واپس زلیخا ایک جھٹکے سے دودھ سے دور ہو گئی، جبکہ دودھ اسے سرد اور سخت آنکھوں سے دیکھنے لگا، جہاں پر وہ آدھ کھلے دروازے میں چہرے پر ہاتھ رکھے کھڑا تھا۔ یہ بات الگ تھی کہ اس کی آدھ کھلی ہوئی آنکھیں اب بھی ان دونوں پر ٹکی ہوئی تھی۔ کسی کے روم میں دروازہ نہ کر کے آیا جاتا ہے، پر تم تو شاید سب ادب آداب بھول چکی ہو۔ دودھ نے اشر کو سست سنائی تھی جس پر وہ منہ بنا گیا تھا، چھوٹے بچوں کی طرح۔ مت ڈانٹے بچے کو، کسی کام سے ہی آیا ہوگا۔ زلیخا نے اس کا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر دودھ کو کہا تو اس کی آنکھیں پوری کھول کر سر تک پیر اس بچے کو دیکھا، دل میں خوب تل ملایا۔ ممی بلا رہی ہیں آپ کو باہر، دانت نکال کر پیغام سناتا وہ، یہ جا اور وہ جا۔ اشر کے کمرے سے نکلنے کے بعد دودھ دروازہ بند کرتا اس کی طرف پلٹا جو ہاتھ منہ پر رکھے کھی کر رہے تھے۔ زلیخا نے دودھ کو ساتھ تیول لیے اپنی طرف بڑھتا ہوا دیکھا تو اس کی سیٹی گم ہوئی۔ کیا ہوا؟ اسے مسلسل اپنی طرف بڑھتا ہوا دیکھا وہ گڑبڑا گئے۔ دودھ آگے کی طرف قدم بڑھا رہا تھا، جبکہ زلیخا کے قدم پیچھے کی طرف اٹھتے جا رہے تھے۔ بہت ہنسی آ رہی ہے نا؟ اس کی طرف بڑھتا ہوا سخت لہجے میں مستفسر ہوا تو زلیخا نے خوف سے حلق تار کیا۔ بہت لمبے عرصے کے بعد اسے دودھ کا یہ روپ دیکھنے کو ملا تھا، سخت اور سرد، ہر تاثر سے پاک۔ جواب دیں، وہ پھر سے بولا، جبکہ زلیخا نے ایک قدم مزید پیچھے کی طرف لیا تو اس کی پوچھ دیوار سے جا ٹکرائی۔ زلیخا کی آنکھیں پھیل گئی۔ دودھ نے اس کے دونوں اطراف میں اپنے ہاتھ رکھے اس کی طرف جھک گیا، یہاں تک کہ اس کی پرتپش سانسیں زلیخا کی پیشانی سے ٹکرا رہی تھی۔ ایک پل مزید سٹکا جب زلیخا کی آنکھوں کی برسات شروع ہو گئی۔ اب رو کیوں رہی ہیں؟
اس کے آنسو دیتے ہوئے داؤد کی ساری شرارت و شوہی ہوا ہوئی تھی۔ پہلے آپ کو ہنسی اچھی نہیں لگ رہی تھی اور اب میرے رونے پر بھی سوال اٹھا رہی ہیں۔ وہ برستی ہوئی آنکھوں، سرخ ناک اور کامتے لبوں سے شکایتی انداز میں اس کی طرف دیکھتی ہوئی بولی تو داؤد اس کی صورت دیکھتا بے ساتھ اس کا چہرہ مزید جھکتا اپنی چاہت کے پھول کھلانے لگا۔ کچھ پال اس کی سانسوں میں اپنی سانسیں اڈیرنے کے بعد جب وہ پیچھے ہٹا تو زلیخا اپنا تپتا چہرہ اس کے سینے میں چھپا گئی۔ چلے ممی انتظار کر رہی ہوں گی۔ اس کا چہرہ تھپتھپاتا ہوا اس کا سرخ و سفید ہاتھ اپنے سامنے ہاتھ میں مضبوط سے تھام کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ اسے باسط کے ساتھ رہتے ہوئے ایک ماہ گزر چکا تھا۔ ایمان کی زندگی جیسے کوئلوں سے نکل کر پھولوں پر آ گئے تھے۔ اتنے سال ذلیل ہونے کے بعد اسے امید نہ تھی کہ اس کی زندگی دوبارہ کبھی سہل بھی ہو سکتی ہے۔ ابھی وہ مغرب کی نماز ادا کر کے بیٹھی تھی جب باسط کمرے میں داخل ہوا۔ پینٹ شرٹ پر سیاہ ہی شرٹ پہنے ہوئے بکھرے بالوں اور مضبوط جسامت کے ساتھ وہ پہلی نظر میں ہی ایمان کا دل دھڑکا گیا تھا۔ اس کے حجاب میں قید حسین چہرے کو دیکھتا وہ ساری تھکاوٹ بھول کر مسکراتے ہوئے اس کی طرف بڑھا، اسے نرمی سے اپنی باہوں میں سمیٹ کیا۔ تھک گئی ہے؟ ایمان نے نرمی سے پوچھا تو باسط ایک پل کے لیے پیچھے ہوتا ہوا اسباب میں سائل لاگتا اگلے ہی پل اپنا سر واپس اس کے کاندھے پر آ کر آنکھیں موت گیا۔ ایمان مسکراتے ہوئے نرمی سے اس کے گھنے بالوں میں انگلیاں چلانے لگے۔ اس کے نرم ہاتھوں کا پرسکون لمس محسوس کرتے ہوئے سکون سے آنکھیں بند کر کے وہیں پر پڑا رہا۔ کچھ لمحے سڑکے جب ایمان کو اپنے کاندھے پر اس کے ہونٹوں کا لمس محسوس ہوا، اس کی حرکت کرتے ہوئے ہاتھ وہیں پر رکے۔ وہ اب بہت نرمی اور عقیدت سے اس کا کاندھا چوم رہا تھا۔ ایمان کا رنگ لال کنداری ہو گیا۔ آپ فریش ہو جائیں، میں کھانا لگواتی ہوں، وہ گھبراتی لجاتی ہوئی بولی تو باسط اس کی گھبراہٹ محسوس کرتا متبسم ہوا۔ وہ اسے ایک مرتبہ شدت سے خود میں بیچنے کے بعد اسے اپنے حساس سے آزاد کرتا بیڈ پر نیم دراز ہو گیا۔ ایمان اسے ناسمجھی سے دیکھنے لگی تو باسط نے اسے اپنے قریب آنے کا اشارہ کیا۔ وہ جیسے اس کے قریب پہنچی، باسط اسے کھینچ کر بیڈ پر بٹھاتا اس کے گود میں سر ڈال کر لیٹ گیا۔ اپنی کوئی خواہش بتائیں مینا، کوئی بہت بڑی خواہش جو آج تک پوری نہ ہو سکی ہو۔ باسط نے اس کے چہرے پر گہری نظر ڈال کر پوچھا تو وہ ایک سیکنڈ کے لیے سوچ میں پڑ گئی، پھر کچھ سوچ کر اس کا چہرہ چمک اٹھا۔ میں اللہ کا گھر دیکھنا چاہتی ہوں، اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ آنکھوں میں بے پناہ چمک لیے بول اٹھی تھی۔ اس کا یہ برسوں کا خواب تھا، بھلا ایسا کوئی مسلمان ہو سکتا ہے جس کی یہ خواہش نہ ہو؟ بس اتنی سے بات، بھلے آپ کے بغیر رہنا میرے لیے بہت سے بھی زیادہ مشکل ہو جائے گا، لیکن آپ کی خواہش پوری کرنے کے لیے میں اتنا تو کر ہی سکتا ہوں۔ وہ مسکراتی آنکھوں سے کہتا اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے لبوں پر آ گیا۔ کیا واقعی آپ میرا یہ خواب پورا کریں گے؟ پر دور کیوں رہنا، ہم ساتھ میں جائیں گے نا؟ وہ پرجوش ہو کر بولی جبکہ خوشی کی وجہ سے آنکھیں نمی سے چمک اٹھی تھی۔ کیا اس کا اتنا بڑا خواب یوں بھی آسانی سے پورا ہو سکتا ہے؟ اسے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ آپ اکیلی جائیں گی؟ بھلا میں کیسے جا سکتا ہوں؟ اس کی بات پر ایمان کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ کیوں؟ بھلا آپ کیوں نہیں جا سکتے؟ وہ الجھن اور حب کی بڑے بڑے ملے جلے تاثرات سے متصفر تھے۔ کیونکہ مجھے لانتے لینے کا کوئی شوق نہیں ہے، وہ لاپرواہی سے بول رہا تھا جبکہ ایمان کے چہرے پر الجھن بڑے تاثرات پڑتے چلے جاتے۔ لانتے کیوں؟ میں سمجھی نہیں، وہ کنفیوز اس کے سوال کر رہے تھے۔ احمدیوں کو عربی لانتے ہی دیتے ہیں نا، وہ بے فکری اور لاپرواہی سے بولا تھا جبکہ اس کے روح فسا جواب پر ساتوں آسمان در در کرتے ہوئے ایمان کے سر پر ایک ساتھ ٹوٹے تھے۔ داؤد کمال اور زلیخا دونوں ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے جب ڈائننگ ہال میں داخل ہوئے تو باقی سب پہلے سے وہاں پر موجود تھے۔ داؤد سب سے پہلے زلیخا کو چیئر پر بٹھا کر فارا کمال کی طرف گیا، اس کا ہاتھ تھام کر چوم کر آنکھوں سے لگایا۔ کیسی ہے ممی آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ اس کا حال جا پوچھتا اس کا ہاتھ تھام کر وہیں قریب کھڑا ہو گیا۔ آخر کار خیال آ ہی گیا تمہیں ماں کا حال پوچھنے کا، تمہیں کیا مطلب میرے حال سے؟ سرد اور سخت لہجے میں کہتی وہ زلیخا کو بھرپور گوڑی سے نواز کے۔ زلیخا بے فکر بیٹھی رہی، اسے عادت ہو گئی تھی ممی کی ان نظروں کی۔ ایسا کیوں بول رہی ہیں ممی آپ؟ میرے لیے سب سے پہلے آپ ہیں، آپ کا حال نہیں پوچھوں گا تو کس کا پوچھوں گا؟ آپ اچھی طرح جانتی ہیں کہ میری زندگی میں آپ کی کیا اہمیت ہے، آپ ہی میری ماں ہے اور آپ ہی میرا باپ۔ وہ متانت سے بولتا ہوا فارا کمال کا ہاتھ چومتا پھر سے آنکھوں سے لگا گیا جس پر فارا کمال نحوست سے سر جھٹک کر آئے گی۔ ٹھیک ہے بیٹھو، ناشتہ کرو، جان چھڑانے والے انداز میں کہہ کر وہ داؤد کو ناشتہ کرنے کا کہہ گئی۔ داؤد اسباب میں سائے لاتا اپنی کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹھتے زلیخا نے اس کی پلیٹ میں کھانا ڈالنا شروع کیا تو وہ مسکرا کر شکریہ ادا کر گیا۔
मम्मी बहुत गौर से इन दोनों के होंठों पर सजी मुस्कुराहट देख रही थी। इन दोनों को आंखों ही आंखों में इशारतन बात करता भी वो दे चुके थे। उनके तासात मजीद बिगड़े थे। इन सब से बेनियाज अशर और जोनिया एक दूसरे के काम में घुसे हुए खुसर पुसर कर थे, जबकि आदम संजीदगी से अपनी प्लेट की तरफ मुतवज्जो था। तालब हाथ में पकड़े मोबाइल में कुछ टाइप कर रहा था। इन सब के कामों का ब्रेक तब लगा जब फारा कमाल ने उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जो किया। मुझे तुम सबसे एक बहुत ही जरूरी बात करनी है। फारा कमाल अपनी प्लेट में चम्मच वापस रखती इन सब की तरफ मुतवज्जो होती बोली। वो सब भी अपने अपने काम छोड़ते उनकी तरफ मुतवज्जो हुए। जी मम्मी, आप हुक्म करें, हम सुन रहे हैं। दाऊद उनकी तरफ देखकर संजीदगी से बोला तो वो साड़ी ला गए। तुम सब मेरे बच्चे हो और तुम लोग जवान हो चुके हो। जाहिर है तुम लोगों की शादियों का भी मुझे ही सोचना और देखना है। दाऊद, मैंने सोचा है सबसे पहले तुम्हारी शादी करूंगी, वो भी अपनी पसंद से। लेकिन तुम तो अपनी पसंद से पर जोर देती वो बाकी का जुमला अधूरा छोड़ गए। उनके जुमले पर जहाँ पर दाऊद और जुलैहा ने पल भर को दूसरे को देखा, वहां पर बाकी सब भी फारा कमाल को देखने लगे। वो समझे ना थे आज उनकी इस बात का मकसद। खैर, तुमने जो करना था कर लिया। सही है भाई, तुमने मुझे अपनी सगी माँ समझा होता तो ऐसा कदम उठाने से पहले मुझसे खुद पूछते। लेकिन मैं अब बाकी सबकी शादियों का भी सोच रही हूँ। उनकी बापा दाऊद की आंखों में जल्दी हुई जूत बुझ गए। जुलैहा ने उसकी आंखों में हलकोरी लेता हुआ दुख बहुत गौर और नजदीकी से देखा था। ऐसा क्यों बोल रही है मम्मी? आप अच्छे से जानती है मैंने आपको अपनी सगी माँ से भी ज्यादा मोहब्बत और इज्जत दिया। हमेशा मेरी जिंदगी में जो आपका मुकाम है वो शायद मेरी सगी माँ का भी ना होता। फिर आपने ऐसा क्यों सोचा मम्मी? और जहाँ तक बात रही मेरी और जुलैहा की शादी की, तो आपको मैं बता चुका हूँ वो शादी किन हालात में हुई थी। अगर फिर भी आज तक आपको इस बात का दुख है तो मैं बहुत ही माजरत चाहता हूँ मम्मी। उसके बाद फिर सारा कमाल हनकोड़ा बढ़कर आएगी। जुलैहा ने उसकी हालत समझते उसके हाथ के ऊपर अपना हाथ बहुत ही नरमी से रखा और उसे आंखों ही आंखों में तसल्ली दी। वो अच्छे से जानती थी कि मैं फारा कमाल की क्या अहमियत है। उसके इन अल्फाज से वो बहुत ही हर्ट हुआ था, जिसका अताला वो अपनी प्यारी सी मुस्कान से करना चाहती है। खैर, जो होना था हो चुका। वक्त गुजर गया, उसे वापस लाया नहीं जा सकता और ना ही इस पैसे को बदला जा सकता है। आज मैंने तुम्हारे नहीं बल्कि आदम की शादी को डिस्कस करने के लिए तुम सबको इकट्ठा किया। आदम भी अब शादी के लायक हो चुका है। मैं नहीं चाहती कि मजीद वक्त जाया किया जाए, इसलिए मैं चाहती हूँ कि हम लोग मिल बैठकर आदम, कमाल और सोनी की बात पक्की करते हैं, ताकि आने वाले दिनों में कोई अच्छी सी तारीख आकर उनकी शादी तय कर दी जाए। उसके बाद पर जहाँ जोनिया ने बेशकिनी और खुशी के मिले जुले तासरात से उनके जन्म देखा था, वहीं आदम कमाल का चेहरा तन गया। कांटा और छुरी अपनी प्लेट में रखता अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। उसकी अचानक तासर पर सबने आंखें उठाकर उसके जन्म देखा, जो कि सच चेहरा लिए हुए अपनी जगह पर खड़ा हुआ था। बैठ जाओ आदम, अभी मेरी बात मुकम्मल नहीं हुई। फारा कमाल साथी से कहते उसे वापस बैठने का इशारा कर दिया, जिस पर वो ना चाहते भी वापस बैठ गया। उम्मीद करती हूँ यहाँ किसी को भी मेरे इस फैसले पर कोई एतराज नहीं होगा। अगर होना भी चाहिए होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि एक माँ को पूरा हक हासिल होता है अपनी औलाद की जिंदगी का फैसला करने का। क्या मैं गलत कह रही हूँ? वो सवालिया नजर से इन सबको देखती हुई बोली तो सब साड़ी लागे। लेकिन मुझे इस फैसले से एतराज है मम्मी। आदम कमाल की पापा सुनने के चेहरे का रंग फक हुआ। साहब की नजरें आदम कमाल पर थी। उसकी आंखों की सुर्खी उसके गहरे जब्त की गवाही दे रही थी। लेकिन मैं तुम्हारा हर एतराज मुस्तरद कर दियो आदम कमाल। मुझे पूरा हक हासिल है कि मैं अपनी सगी औलाद की जिंदगी का सबसे अहम फैसला खुद कर सकूं। उनके अल्फाज बार बार दाऊद कमाल को तकलीफ में मुतला कर दे। वो आज जाने क्यों पापा उसे एहसास दिला रही थी कि वो उसकी सगी औलाद नहीं। आदम कमाल बाकी खुद को सतीला महसूस कर रहा था। मैं अपना फैसला आप सबको सुना चुकी हूँ। आप सब अपने अपने ज़हन तैयार कर लें, ताकि 2-4 दिन में बैठकर हम शादी की तारीख तय कर सके। अपनी बात मुकम्मल करती वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई थी और अपने कमरे की तरफ चल दी। उनके जाते ही आदम भी अपनी जगह से उठता हुआ तेजी से वहां से निकल गया था। दाऊद कमाल ने उसे रोकने की बहुत कोशिश की थी, फिर न जाने क्या सोच कर चुप हो गया था। उसे यूं ही जाने दिया। मुबारक हो सोनी, आखिरकार तुम्हारी दुआएं रंग ले ही आई। अब मेरी दोस्त की भी शादी हो गई भाई। अब मेरी दोस्त की भी शादी होगी भाई। अशर उसे थाम कर घुमाता हुआ बोला था और सोनी खिलखिलाकर हंसती थी। अशर, उफ, तुम नहीं जानते मैं कितनी खुश हूँ। मुझे जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी मिली है आज। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे मुझसे ये खुशी संभाली नहीं जाएगी। अशर को कहती वो हंसते हंसते रो देती। उसे समझ नहीं आती कि ये आंसू खुशी के हैं या फिर किसी और चीज के। अपनी कैफियत से वो खुद भी अनजान थी। दाऊद उठकर उसके पास आया, उसके सर पर हाथ रखता उसे अपने साथ लगा गया। जोनिया उसके गले लगती हुई रोने लगी। क्यों रो रही हो मेरी जान? ये तो खुशी की बात है ना। हाँ, तुम्हारी मन चाही मुराद पूरी हो जाएगी, फिर ये रोना कैसा? और हाँ, अब मैं समझा कि ये हमारी जोनी की खुशी के आंसू हैं। बस कर पगड़ी, अब अक्षर को रुलाए कि क्या?
وہ پاس کھڑے اشر کی روتو صورت دیکھ کر بولا تو زونیا پھر سے کھلا دیے تھے. وہ جانتی تھی اشر اس کی آنکھوں میں ایک آنسو بھی نہیں دے سکتا تھا, چاہے وہ آنسو خوشی کا ہی کیوں نہ. وہ اپنی اینک اٹھا کر اشر کے حوالے کر کے جس پر سجے ہوئے آنسو وہ ٹیشو پیپر سے خشک کرنے لگا. اوکے اب میں چلتا ہوں, مجھے آفس سے لیٹ ہو رہی ہے, باقی باتیں شام کو کریں گے. زونیا کا سر تھپتھپاتا وہ زلیخا کی طرف مڑا جس کا بیگ تھامے کھڑی تھی. زلیخا اس کا بیگ تھامے اس کے پیچھے دروازے تک چل دی تھی تاکہ اس کو سی آف کر سکے. وہ دونوں کے جانے کے بعد طالب اشر زونیا کی طرف متوجہ ہوئے. ہاں بھائی کرائم پارٹنر, آخر تمہاری نیابی پار لگنے ہی والی ہے. ویسے سونی کتنی بڑی چڑیل ہو تمہیں بالکل بھی شرم نہیں آ رہی کہ تمہارے دونوں دوست ایک دم کنوارے ہیں اور تم خود خوشی رچانے چلی ہو. سو مین. طالب دائیں بائیں سہلاتے ہوئے افسوس بڑے انداز میں بولا تو زونیا اس کے کاندھے پر مکہ جڑ گئے. اپنی کالی زبان کو نہ ذرا منہ کے اندر ہی رکھو, اللہ اللہ کر کے تو یہ دن آیا ہے, اسے بھی تم اپنی منحوسیت کی نظر مت کر دینا. جلے ہوئے انداز میں کہتی وہ صوفے پر جا کر بیٹھ گئی تو اس کی حالت اور بات پر اشر کہہ کر لگا اٹھا. میں سچ کہتا ہوں بہت بڑی چڑیل ہو تم, بلکہ ڈائن ہو پوری. اس کے باپ پر طالب جا کر کہتا اس کے پاس بیٹھ گیا تھا. اشر بھی اس کے پاس آ کر بیٹھا تو زونی ایک دم سیریس ہو گئے تھے. کیا ہوا اب تم نے زندگی کا کون سا کیڑا کاٹ گیا جو ایک پل میں ہی منہ بنا کر بیٹھ گئے. اشر اس کے سر پر تھپڑ مارتا ہوا بولا میں جہاں بہت خوش ہوں وہاں پر میں بہت پریشان بھی ہوں. اشر تم نے دیکھا نا آدم کا لہجہ, اس کا انداز, وہ شادی سے بالکل بھی خوش نہیں ہے. اس رشتے میں دونوں افراد کی خوشی میٹر کرتی ہے, حالی ایک ہی نہیں. میں آج تک یہ نہیں جان پائی کہ ان کو میری محبت نظر کیوں نہیں آتی, وہ مجھ سے اتنا کیوں کتراتے ہیں. اگر انہوں نے ممی کو شادی سے انکار کر دیا تو وہ پریشان کو لہجے میں بولے تو طالب اس کی کاندھے کے گرد بازو پھیلاتا اس اپنے ساتھ لگا گیا. مت پریشان ہو, آدم بھائی ایسا بالکل بھی نہیں کریں گے. وہ ممی کے فیصلے سے انحراف نہیں کر سکتے, اور تم تو ہو ہی اتنی پیاری, بہت ہی تم سے پیار کرنے پر مجبور ہو جائیں گے. فکر نہ کرو, تمہارا بھائی ہے نا تمہارے ساتھ. اس کے مدرانہ انداز پر زونی پرسکون سی ہو گئی تھی. صحیح کہہ رہی ہو, میری محبت کی آنچ ان کے گرد جمی برف کو کبھی نہ کبھی بھی پگھلا ہی دے گی. امید پر دنیا قائم ہے اور میں بھی اسی امید پر جی لوں گی. اور ویسے بھی صحیح کہہ رہی ہو تم دونوں جنوں کے ہوتے ہوئے مجھے کس چیز کی پریشانی. وہ کہتے کے ساتھ ہی اشر اور طالب دونوں کے بعد اپنی مٹھی میں بیچ کر کھینچتے ہوئے اگلے پل وہاں سے بھاگ گئے تھے, جبکہ وہ پیچھے وہ دونوں چلا کر آئے گئے تھے. اگلے ہی پل وہ تینوں پورے گھر میں آگے پیچھے باتیں ہوئے بچوں کی طرح لڑ رہے تھے.